पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात। तहरीक इंसाफ ने अपने मुतालबात को तहरीरी शक्ल दे दी। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात की दूसरी नशिस्त 2 जनवरी को होगी। मुज़ाकरात की तहरीरी कॉपी मुज़ाकरात की अगली नशिस्त में हुकूमत के हवाले की जाएगी। पीटीआई के रहनुमा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मुताल्लिक़ उमूर पर अहम इजलास। गवादर का नया बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा चीन पाकिस्तान अजीम दोस्ती की नुमाया मिसाल। वज़ीर आज़म ने कहा, बैनुल-अक़वामी मयार और जदीद सहूलियात से आरास्ता एयरपोर्ट तामीर करने पर हम अजीम दोस्त चीन के मशकूर हैं। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के फाल होने से इलाके में खुशहाली आएगी और रोजगार के मौके पैदा होंगे। वज़ीर आज़म की न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट और मुल्क खुसूसन सूबा बलूचिस्तान के दीगर इलाकों के दरमियान राब्ता सड़कों का निज़ाम बेहतर बनाने की हिदायत की गई है। बात करेंगे तोशाखाना 2 केस की, तो FIA के तीसरे गवाह ऑफिसर कैबिनेट डिवीजन ने बयान रिकॉर्ड करा दिया। अडयाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत हुई। FIA के स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जमंद ने समाअत की। FIA के तीसरे गवाह ऑफिसर कैबिनेट डिवीजन ने बयान रिकॉर्ड करा दिया। वानी PTI की जांच से लिए गए 108 तहाइफ की फहरिस्त भी अदालत में जमा कराई गई। तोशाखाना के इंदराज तहाइफ रजिस्टर को भी अदालत में पेश किया गया। बुशरा बीबी के वकील की जानिब से गवाह पर जिरा की गई। अदालत ने मजीद समाअत 2 जनवरी तक मुलतवी कर दी। इस्लामाबाद में प्लाटों की नीलामी से हुकूमत को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचने का इंकशाफ। नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने 6 से 7 अरब रुपए मालियत का प्लॉट सिर्फ 1 अरब 8 करोड़ रुपए में नीलाम कर दिया। ABN न्यूज की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद में प्लॉटों की नीलामी से हुकूमत को अरबों रुपए नुकसान पहुंचाने का इंकशाफ। नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने 6 से 7 अरब रुपए मालियत का प्लॉट सिर्फ 1 अरब 8 करोड़ रुपए में नीलाम कर दिया। सिर्फ 10 करोड़ रुपए डाउन पेमेंट की अदायगी पर प्लॉट भी खरीदार के नाम कर दिया। जराये के मुताबिक प्लॉट की नीलामी का टेंडर ही ऐसा दिया गया कि एक मखसूस कंपनी ही कामयाब हो सके। टेंडर में सिर्फ 2 कंपनियां कामयाब हुई। दोनों कंपनियों SMB प्राइवेट लिमिटेड और कॉन्क्लेयर का मालिक एक ही है। प्लॉट की बेस प्राइस 1 अरब 20 करोड़ रखी गई थी, जबकि बोली सिर्फ 1 अरब 8 करोड़ रुपए की लगी। बोली जीतने वाली कंपनी SMB के सिर्फ 4 डायरेक्टर्स हैं, जिनमें से मोमल शुनेद और शानजे शुनेद शामिल हैं। जराये का ये दावा है कि एक फ्रंट कंपनी है जिसको एक निजी टीवी चैनल के डायरेक्टर शुनेद कुरैशी चलाते हैं। जराये का ये दावा है कि इस बोली से इख्तिलाफ करने वाले अफसरान का नेशनल पुलिस फाउंडेशन से तबादला कर दिया गया। ABN न्यूज के पास मौजूद दस्तावेजात के मुताबिक एडिशनल IG खैबर पख्तूनख्वा ने इस नीलामी के पूरे तरीकेकार पर सवालात उठाए। डायरेक्टर हेडक्वार्टर्स एडमिन नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने भी कहा कि दुरुस्त तरीकेकार पर अमल नहीं किया गया और ओपन बिडिंग की जानी चाहिए। लेकिन MD नेशनल पुलिस फाउंडेशन का मौकिफ था कि इस बात की कोई गारंटी नहीं कि बेहतर प्राइस मिल जाएगी, जिसके बाद ये टेंडर मंजूर कर लिया गया। जराये के मुताबिक 8 से 10 कनाल के जिस प्लॉट की नीलामी की गई है वो कोई एक प्लॉट नहीं था, बल्कि 8 कमर्शियल प्लॉट्स थे, जिन्हें इकट्ठा करके पार्किंग समेत एक नोट बना के नीलाम कर दिया गया। इन प्लॉट्स को इकट्ठा करने के चक्कर में पार्किंग एरिया भी इस बिडर को दे दिया गया। सिर्फ 10% अदायगी पर न सिर्फ प्लॉट का कब्जा नीलामी जीतने वाली पार्टी को दे दिया गया, बल्कि जराये का ये भी दावा है कि ये प्लॉट उनके नाम ट्रांसफर कर दिए गए, जिन्होंने 4 दीवारी भी बना ली। जराये के मुताबिक नेशनल पुलिस फाउंडेशन के डायरेक्टर IT सलीम शेख इस प्रोजेक्ट के रूहे रवा रहे हैं और सलीम शेख के एक निजी टीवी चैनल के डायरेक्टर शुनेद कुरैशी से करीबी ताल्लुकात हैं। जराये ने दावा किया कि नीलामी की मंजूरी भी सिर्फ जुबानी तौर पर दी गई। इसके अलावा कोई मिनट्स या मीटिंग रिकॉर्ड नहीं है और कोई दस्तखत मौजूद नहीं। जराये के मुताबिक कमर्शियल प्लॉट 50 से 60 करोड़ रुपए फी कनाल है। इस तरह प्लॉट की नीलामी से नेशनल पुलिस फाउंडेशन को कम से कम 5 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। जराये ने ABN न्यूज को बताया कि नेशनल पुलिस फाउंडेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर साबिर अहमद ने शुनेद कुरैशी को नेशनल पुलिस फाउंडेशन TWD के मकाम पर 26 कनाल का प्लॉट दिया है, जिस पर 100 बेड का अस्पताल बनेगा। मालिक कंपनी बज़ाहिर एक तुर्क कंपनी है, लेकिन उसकी पुष्ट पर SMB सर्विसेज हैं। जराये का ये दावा है कि इस डील में 26 कनाल का प्लॉट ज्वाइंट वेंचर पर दिया गया। इससे नेशनल पुलिस फाउंडेशन को कम से कम 3 से 4 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। नेशनल पुलिस फाउंडेशन ने इस 26 कनाल के प्लॉट से आने वाली आमदन में अपना हिस्सा सिर्फ 10 से 15% रखा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं अपोजिशन कमेटी के तमाम अरकान 2 जनवरी के इजलास में शरीक होंगे। उम्मीद है फरीकैन मुज़ाकरात में खुले दिल और नेक नियति का मुजाहरा करेंगे। मुज़ाकरात में संजीदा कोशिश मुस्बत नताइज तक जरूर पहुंचा देती है। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि पूरी उम्मीद हूँ मुज़ाकराती कमेटियां कम वक्त में कोई हल निकालें। हुकूमत और अपोजिशन में मुज़ाकरात की कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी है।
مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں عطا تارڑ نے وفاقی حکومت کا وائٹ پیپر کاپی کر کے خیبر پختونخوا کے کھاتے میں ڈال دیا۔ بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے عطا تارڑ کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، عطا تارڑ ہر روز کوئی نہ کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جس سے ان کی نااہلی عیاں ہوتی ہے۔ کل خیبر پختونخوا کی معیشت پر بات کر کے بڑے بڑے معیشت دانوں کی ہنسی نکال دی۔ ان کا کہنا تھا کہ عطا تارڑ نے وفاق کا وائٹ پیپر کاپی کر کے خیبر پختونخوا کے کھاتے میں ڈال دیا۔ خیبر پختونخوا کے قرضے وفاق کے مقابلے میں اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر۔ خیبر پختونخوا کا کل قرضہ 725 ارب روپے جبکہ وفاق ہر مہینے اتنا ہی قرض لیتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں بھی ایک حکومت جس کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس، کہا خیبر پختونخوا کی حکومت پاڑا چنار کے حالات ٹھیک کرنے کی طرف توجہ دے۔ کرم کی سڑکیں کھلوانا شہباز شریف یا مریم نواز کا نہیں، الیمین گنڈا پور کا کام ہے۔ مریم نواز عوام کے لیے دن رات کام کر رہی ہیں۔ اب کے پی کے بھی ایک حکومت ہے، وہاں پر اب جو کرم اور پارا چنار کے اندر جو معاملات ہیں، جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں، وہ ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہے کہ پارا چنار کے معاملات جو ہیں وہ اس کو ٹھیک کرا سکیں، بیکاز وہاں کی سڑکیں کھلانا یہ گنڈا پور صاحب کا کام ہے، مریم نواز صاحبہ کا، یا شہباز شریف صاحب کا نہیں۔ مسز صاحبہ جو اس صوبے کے لوگوں کی زندگیاں بدلنے کے لیے جو کام کر رہی ہیں، مجھے وہ سال کے آخری دنوں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا موقع ملا۔ 2024 بہت اچھا سال ثابت ہوا پاکستان کے، پنجاب کے خاص طور پہ عوام کے لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے افغانستان میں تعینات پاکستان کے نمائندہ خصوصی کی ملاقات۔ نمائندہ خصوصی محمد صادق خان نے ملاقات میں وزیر اعظم کو اپنے حالیہ دورہ افغانستان پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم ہاؤس میں ہونے والی اس اہم ملاقات میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق فاطمی بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید ابراہیم الزابی نے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعاون کو مزید بلندی پر پہنچانے کے لیے پنجاب اور یو اے کا ورکنگ گروپ قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے یو اے کے سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کے لیے دعوت دی۔ یو اے کے سرمایہ کاروں کے لیے خصوصی مراعات اور سازگار ماحول کی یقین دہانی کرائی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے متحدہ عرب امارات کی پاکستان کی سماجی اور اقتصادی ترقی میں تعاون کو سراہا۔ یو اے کے سفیر نے مریم نواز کو کامیاب دورہ چین پر مبارکباد دی۔ سفیر حماد عبید ابراہیم الزابی نے جاری ترقیاتی منصوبوں، موسمیاتی تبدیلی سے متعلق اقدامات پر وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی تعریف کی۔ مریم نواز نے کہا، انفراسٹرکچر، صحت، تعلیم اور توانائی کے شعبوں میں یو اے کی معاونت کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ پاکستان اور یو اے علاقائی استحکام اور خوشحالی کے لیے یکساں سوچ رکھتے ہیں۔ پنجاب زراعت، ٹیکنالوجی، گرین انرجی اور دیگر شعبوں میں یو اے کے ساتھ تعاون کا خواہاں ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد الشاہ کا سیف سٹی آفس ڈی ایچ اے کراچی کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ایمرجنسی رسپانس وہیکلز کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنچار بھی ساتھ تھے۔ ڈی جی سیف سٹی اعجاز شیخ نے وزیر اعلیٰ سندھ کو ایمرجنسی رسپانس وہیکل کے فیچر کے حوالے سے بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد الشاہ نے ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ ایمرجنسی رسپانس وہیکلز کو نادرا اور ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے سسٹم سے منسلک کرے۔ سید مراد الشاہ نے کہا، پہلے مرحلے میں 5 اور اگلے 2 مہینوں میں باقی وہیکلز بھی کراچی کی سڑکوں پر ہونی چاہیے۔ سیف سٹی اتھارٹی کو کراچی میں 2025 میں کام مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ پشاور میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈا پور کے زیر ساتھ محکمہ سوشل ویلفیئر کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں جہیز فنڈ کے تحت مستحق بچیوں کی شادیوں کے اجتماعی پروگرام، یتیم کارڈ کے اجرا اور معصوم طلبہ کو ویل چیئر دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ الیمین گنڈا پور کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ جہیز فنڈ سے صوبے کی 4000 سے زائد مستحق بچیوں کی شادیاں کرائی جائیں گی۔ شادی کرانے والی مستحق بچیوں کو 2-2 لاکھ روپے نقد بھی دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کی پناہ گاہوں کے بجٹ کو صوبائی حکومت کے مستقل بجٹ کا حصہ بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ الیمین نے ہدایت کی کہ صوبے میں غیر فعال پناہ گاہوں کو فوری طور پر فعال کیا جائے۔ پہلے مرحلے میں اعلیٰ تعلیمی اداروں کے معذور طلبہ کو ویل چیئر دی جائیں گی۔ صوبائی حکومت صوبے کے نادار اور مستحق طلبہ کی کفالت کے لیے پرعزم ہے کہ پی حکومت سماجی بہبود کے اقدامات کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے گی۔ خبر دیں آپ کو، خیبر پختونخوا کے اسکولوں میں موسم سرما کی چھٹیوں میں توسیع کا اعلان کر دیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے اسکولوں میں موسم سرما کی چھٹیوں میں توسیع کا اعلان۔ اعلامیے کے مطابق صوبے میں 6 جنوری تک تمام سرکاری اور نجی اسکول بند رہیں گے۔ محکمہ ابتدائی اور ثانوی تعلیم خیبر پختونخوا نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ اعلامیے میں کہا گیا تھا کہ صوبے کے میدانی علاقوں میں موسم سرما کی تعطیلات 23 دسمبر سے 31 دسمبر تک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں 23 دسمبر سے 29 فروری 2024 تک ہوں گی۔